अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो आज मेरी वीडियो का टॉपिक है अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट के हवाले से कि पीपल डू हायर अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट कि लोग वर्चुअल असिस्टेंट को क्यों हायर करते हैं? कौन-सी वजह होती है कि लोग अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट की ज़रूरत पड़ती है उन्हें, किन कामों की वजह से? तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही क्या बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो के नोटिफ़िकेशन उनको मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मोस्ट ऑफ द ई-कॉमर्स बिज़नेस ऑन अमेज़न आर रन बाय अ सिंगल पर्सन हू इज़ ऑफन सफरिंग फ्रॉम प्रोडक्टिविटी ओवरलोड कि ज़्यादातर जो अमेज़न के बिज़नेस है वो एक सिंगल पर्सन ही उसको यानी कि चला रहा होता है तो वो उसके यानी कि जो ओवरलोड होता है उसकी वजह पर वो वर्चुअल असिस्टेंट को हायर करता है। मतलब कि जो भी ओनर होता है उस बिज़नेस का तो वही उसको चला रहा होता है जिसकी वजह से उन्हें यानी कि वर्चुअल असिस्टेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए चलते हैं आगे कौन-कौन सी यानी कि वजूहात हैं जिसकी वजह से एक ओनर को बिज़नेस ई-कॉमर्स के ओनर को यानी कि वर्चुअल असिस्टेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो पहली वजह जो है वो है टास्क मैनेजमेंट। They might hire you to do the tasks they find tedious, such as resolving customer queries, answering email, or following up the sales step. कि वो आपको हायर क्यों करते हैं? उसकी वजह ये होती है कि वो लोग यानी कि थक चुके होते हैं, यानी कि वो परेशान हाल होते हैं कि इन क्यूरीज़ को कैसे हैंडल किया जाए, आंसर कैसे किया जाए ईमेल को और जो सेल्स आती हैं उनको यानी कि कैसे हैंडल किया जाए। तो इसकी वजह से वो टास्क की मैनेजमेंट की वजह से वो उन्हें विचुअल असिस्टेंट की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वो इन चीज़ों को यानी कि हैंडल नहीं करते क्योंकि इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है जिसकी वजह से वो दूसरे जो बिज़नेस है उनको देख नहीं सकते। इसकी वजह से उन्हें एक विचुअल असिस्टेंट को हायर करना पड़ता है इस प्रॉपर वर्क के लिए कि वो इन क्यूरीज़ को भी हैंडल करे, आंसर करे ईमेल का और जो सेल्स आती है उनको भी हैंडल करे। तो ये फर्स्ट टास्क हो गया कि तमाम जो टास्क होते हैं, जो उन्हें यानी कि मुश्किल लगते हैं, तो वो उस वर्चुअल असिस्टेंट को हायर कर लेते हैं ताकि वो टास्क को मैनेज करे। तो जो कस्टमर की क्वेरीज़ आती हैं, जो सेल्स होती हैं, उन कस्टमर की क्वेरीज़ को हैंडल किया जाए और जो ईमेल्स आती हैं, चाहे अमेज़न की तरफ से आएँ या किसी भी सेल्स चैनल की तरफ से आएँ ईमेल, उनको हैंडल करे, उनके आंसर करे और जो सेल्स आती हैं, उनके सेल्स को यानी कि डिस्ट्रीब्यूट यानी कि उनको हैंडल करे कि सेल्स को किस तरह डिलीवर करना है चीज़ों को, वो तमाम चीज़ें हैंडल करनी पड़ती हैं। सेकंड जो वजह है जिसकी वजह से लोग हायर करते हैं वर्चुअल असिस्टेंट को सपोर्ट के लिए। उन्हें सपोर्ट के लिए किसी भी पर्सन की ज़रूरत होती है सेकंड पर्सन की। क्योंकि अगर वो सिंगल पर्सन उस बिज़नेस को रन कर रहा है तो उसको यानी कि सिंगल पर्सन के लिए मुश्किल हो जाती है। तो दूसरी तरफ उनके को एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है कि वो चीज़ें करे जो उनके पास स्किल्स ना हो। ऑन द अदर हैंड अ बिज़नेस ओनर माइट नीड अ सपोर्ट विद स्किल्स दे हैव लैक। फॉर एग्ज़ाम्पल वेब डेवलपमेंट, फोटोशॉप एंड डेटा एनालिसिस। कि जो बिज़नेस ओनर है उन्हें सपोर्ट की ज़रूरत है उन स्किल्स की यानी कि उन लोगों की जिनके पास वो स्किल हैं और बिज़नेस ओनर के पास स्किल नहीं है, उसकी ज़रूरत पड़ती है। तो जिनकी जो स्किल उनके पास कमी होती है तो वो वही लोग ढूँढते हैं जिनके उनके पास स्किल हो मतलब कि वेब डेवलपमेंट की कि उसकी वजह यानी कि बिज़नेस ओनर के पास स्किल नहीं है तो वो वेब डेवलपमेंट के जो वर्चुअल असिस्टेंट है उनको हायर कर लेंगे या उस पर्सन को हायर करें जिसे वेब डेवलपमेंट आती होगी। फ़ोटोशॉप जैसे ज़्यादातर आती होगी वो लोग उस पर्सन को हायर करें क्योंकि बिज़नेस ओनर को बिज़नेस यानी कि डील करना आता है लेकिन उसको फ़ोटोशॉप की जो स्किल्स है वो नहीं आती। जिस स्किल्स की बिज़नेस ओनर की कमी होगी, उस स्किल के यानी कि पर्सन को वो हायर कर लेगा और वो चाहे मंथली बेस पर हो, वीकली पर हो या प्रोजेक्ट बेस पर हो, उसके मुताबिक करता है। ये तमाम होता है कि वो अपने सपोर्ट के लिए उस वर्चुअल असिस्टेंट को हायर करना पड़ता है उन्हें। चलिए जो थर्ड वजह है वो हम बयान करते हैं मिनिमम एम्प्लॉयी ड्यूटी कि एम्प्लॉयी की जो होता है मिनिमम ड्यूटी होती है इसमें यानी कि जो काम करने वाला होता है वर्चुअल असिस्टेंट उसकी कम ड्यूटी होती है। सिंस अ वर्चुअल असिस्टेंट सर्व्स एन इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर कि एक वर्चुअल असिस्टेंट है वो आज़ादाना यानी कि ठेकेदार की तरह होता है कि वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वो काम करता है और अपने जो रेट्स हैं वो भी फिक्स होते हैं उसके। द एम्प्लॉयर्स जो होते हैं जो वर्चुअल असिस्टेंट को हायर कर आर ओनली रिस्पांसिबल फॉर पेइंग देयर फिक्स्ड रेट्स thus cutting the taxes and employee benefit cost कि जो एम्प्लॉयर होता है वो अपनी फिक्स रेट देते हैं यानी कि जो ओनर होते हैं बिजनेस ओनर या ई कॉमर्स जिस चीज़ के भी ओनर होते हैं जो वर्चुअल असिस्टेंट को हायर करते हैं वो अपने फिक्स रेट देते हैं ना उन्हें टैक्स की फिक्र होती है और ना वो यानी कि कॉस्ट आती है एम्प्लॉय की उसकी यानी कि बेनिफिट्स होते हैं उनकी फिक्र होती है क्योंकि वो अपने रेट्स दे देते हैं आगे से टैक्सेस वो कटते हैं चाहे वो बैंकिंग की हो या किसी भी चीज़ की हो तो उन्हें उनसे कोई बात नहीं होती। अगर वो लोकली किसी को हायर करेंगे तो वो यानी कि फिक्स पे यानी कि हायर करेंगे और जो टैक्सेस होंगे वो भी खुद बैंक की तरफ से ही पे करने पड़ेंगे उन्हें।
تو اسی وجہ سے یعنی کہ وہ ایک ورچوئل اسسٹنٹ آزادانہ طور پر کام کر رہا ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیس یعنی کہ اپنے فکس ریٹ کے طور پر یعنی کہ کام کر رہا ہوتا ہے، اسی وجہ سے انہیں امپلائر کو زیادہ یعنی کہ ٹرسٹ ہوتا ہے ایک ورچوئل اسسٹنٹ پر، کیونکہ وہ اپنے جو ریٹس ہیں وہ ایک ہی طرح چاہے وہ اسے جس یعنی منتھلی بیس پر ہائر کر رہا ہے تو اسی کی ریٹ دے گا، اگر ویکلی پر ہائر کر رہا ہے تو ویکلی کے ریٹس دے دے گا فکس، اس میں چاہے جو بھی ہوتا رہے وہ خود اپنا کام جو ہوگا اس کانٹریکٹ کو ڈیل کرنے کے لیے وہ ورچوئل اسسٹنٹ کو ہائر کرے گا۔ چلیے چوتھی جو وجہ ہے جس کی وجہ سے ورچوئل اسسٹنٹ کو ہائر کیا جاتا ہے وہ ہے کاسٹ افیکٹو، یعنی کم یا مؤثر جو کاسٹ ہوتی ہے اس پر ایک ورچوئل اسسٹنٹ ہائر ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے لوگ اس کو ہائر کرتے ہیں۔ ہائرنگ سامن ریموٹلی آن پر ہاور پروجیکٹ per project based cost a fraction of hiring a full time employee thus making it the choice for them کہ یہ جو اسمال بزنس اونر ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بہترین چوائس ہوتی ہے، کیونکہ وہ لوگ اگر ایک پروجیکٹ ہے وہ یعنی کہ 3-4 یعنی کہ ہور میں یعنی کہ گھنٹوں میں ختم ہو سکتا ہے، تو وہ ایک ورچوئل اسسٹنٹ کو ریموٹلی یعنی کہ ہینڈل کرنے کے لیے وہ اپنا اکاؤنٹ دے دے گی کہ اس پروجیکٹ کو ہمارے کو ڈیل کیا جائے اور پر ہار پر اسے یعنی کہ انکم دی جائے گی، چاہے پر ہار $10 ہو، $15 ہو، $20 ہو، وہ ڈپینڈ کرتا ہے ورچوئل اسسٹنٹ کی اسکل پر، تو اس کی وجہ سے اس کو ہائر کیا جاتا ہے۔ اور اس سے یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کی جو کاسٹ بچ جاتی ہے اگر وہ فل ٹائم کسی امپلائی کو ہائر کر لیتے ہیں اور منتھلی بیس پر اسے پے کرنا شروع کر دیتے ہیں، اگر اس کے پروجیکٹ چھوٹے ہیں تو وہ ایک یعنی کہ پر ہار پر بھی ایک ورچوئل اسسٹنٹ کو ہائر کرے جس سے ان کو بینیفٹس مل سکتے ہیں ایک اسمال بزنس اونر کے جو چھوٹے کاروبار کے مالک ہوتے ہیں ای کامرس میں۔ It also reduces the overhead costs such as renting on office space and paying bill۔ اور دوسرا جو بینیفٹ ہوتا ہے جو بزنس اونر کو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ وہ جو اس کو یعنی کہ ایک آفس نہیں لینا پڑتا اور نہ ہی بل پے کرنے پڑتے، کیونکہ وہ اپنے اکاؤنٹ کی ایکسیس ایک ورچوئل اسسٹنٹ کو دے دیتا ہے، وہ ورچوئل اسسٹنٹ ہی اس کو ڈیل کرتا ہے اور تمام چیزیں وہی کر رہا ہوتا ہے، صرف وہ اسے پر ہور اپنے یعنی کہ جو اس کے ریٹ بنتے ہیں وہ دے رہا ہوتا ہے، اور نہ اسے ٹیکس کی فکر ہوتی ہے کہ ٹیکس نہ خود پے کرنے پڑتے ہیں اسے، نہ کوئی چیز اور پے کرنی پڑتی، جس کی وجہ سے یہ بینیفٹ بھی ہوتا ہے کہ کاسٹ افیکٹو ہوتا ہے کہ اچھی کاسٹ میں ایک ورچوئل اسسٹنٹ انہیں مل جاتا ہے کام کرنے کے لیے، کیونکہ اگر فل ٹائم وہ امپلائی ہائر کریں گے تو فل ٹائم کی کاسٹ بھی انہیں دینی پڑے گی، اور چاہے وہ 2 سے 3 گھنٹے بھی کام کرے لیکن اسے 8 ہارس کی پے دینی پڑے گی اس کو، اسی وجہ سے یہ تھوڑا کاسٹ افیکٹو ہوتا ہے کہ اپنی یعنی کہ پر ہار پر اسے ایک پروجیکٹ ہینڈل کرنا پڑتا ہے۔ تو ففتھ یعنی کہ وجہ پر جانتے ہیں ہم کنوینئنس، یہ ایک مؤثر یعنی کہ اچھی چیز ہے یعنی کہ سہولت ہے ایک طرح کی، تھرو وچ اسسٹنٹ بزنس اونر کین فوکس آن امپورٹنٹ ٹاسک دیٹ boost their growth. An efficient virtual assistant can significantly cut down an entrepreneurial workload. کہ ایک ورچوئل اسسٹنٹ کی وجہ سے ہی بزنس اونا اپنے جو پرسنل بزنس وہ چلا رہے ہوتے ہیں وہ اپنے ٹاسک کو یعنی کہ اپنے بزنس کو گرو کر سکتے ہیں، اپنے پروڈکٹ جو ٹاسک ہوتے ہیں جو جو لوکلی بزنس چلا رہے ہوتے ہیں یعنی کہ ای کامرس سے ہٹ کے جو اپنا بزنس چلا رہے ہوتے ہیں اس پہ جو وہ زیادہ تر توجہ دے سکتے ہیں اور اس کو گرو کر سکتے ہیں ایک ورچوئل اسسٹنٹ کو ہائر کر کے، کیونکہ وہ ورچوئل اسسٹنٹ ہوتا ہے وہ ای کامرس کے اسٹور کو ان کے مینیج کر رہا ہوتا ہے، تو وہ جو بزنس اونر ہوتے ہیں وہ اپنے لوکلی جو ان کے اسٹورز وغیرہ ہوتے ہیں وہ ان کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنا ٹاسک ایزیلی ہینڈل کر لیتے ہیں، کیونکہ انہیں ہیڈیک نہیں ہوتی یعنی کہ ان کا سر درد ختم ہو چکا ہوتا ہے ای کامرس کی طرف سے، کیونکہ وہ اپنا تمام تر بزنس ایک ورچوئل اسسٹنٹ کے حوالے کر دیتے ہیں، اپنے اکاؤنٹ کی ایکسیس دے دیتے ہیں کہ وہ اس کو ہینڈل کرے، وہ اسے منتھلی بیس پر چاہے ہائر کرے یا ویکلی بیس پر یا پروجیکٹ بیس پر وہ اس کو دے دیتے ہیں تاکہ ان کی ہیڈیج کم ہو اور وہ اپنے پرسنل لوکل بزنس کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ An efficient virtual assistant can significantly cut down an entrepreneurial workload۔ تو جو ہائیلی اسکل پرسن ورچوئل اسسٹنٹ ہوتے ہیں وہ کٹ ڈاؤن کرتے ہیں، مطلب کہ ایک بزنس اونر کے ورک اوور لوڈ کو کم کر دیتے ہیں اور اس کی سکسیس میں اضافہ کرتے ہیں کہ اس کو اور زیادہ گرو کرتے ہیں اس کے بزنس کو۔ تو آج کے اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، آج جو ہم نے یعنی کہ چیزیں پڑھی تمام چیزیں تھی کہ ایک جو بزنس اونر رہتا ہے وہ کیوں ایک ورچوئل اسسٹنٹ کو ہائر کرتا ہے، اگر اس 5 یعنی کہ جو ہم نے پوائنٹس پڑھے ہیں ان 5 پوائنٹس میں سے اگر کسی کو پوائنٹ کی بھی آپ کو سمجھ نہیں ہے تو پلیز کامنٹ میں آپ مینشن کر دیجیے گا، تو میں آپ کو پھر بریفلی اس کے بارے میں بتا دوں گا رپلائی میں، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز تھمبنیل دبا دیجیے گا تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ آپ کو ویڈیوز کی سمجھ آ رہی ہے، اور اگر آپ نیو ہیں اس چینل پہ تو اگین میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور ساتھ ہی کے بیل آئکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملے۔ چلیے اگلی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، تو جڑی رہیے میرے چینل کے ساتھ۔
شکریہ، اللہ حافظ۔